अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज के सबक में हम रा का कायदा पढ़ेंगे कि रा कब पुर पढ़ेंगे और कब बारीक पढ़ेंगे। रा बारीक का मतलब ये होता है कि आसानी से कह देना री रा इस तरह से, और पुर कहते हैं भर मुँह आवाज़ निकालना, यानी मोटी आवाज़ में रा को पढ़ना, जैसे रा रा। तो आइए इसको समझने की कोशिश करते हैं। पहले ये जान लें कि रा पर अगर जज़म हो तो उसको रा साकिना कहते हैं, और रा पर अगर तशदीद हो तो रा मुशद्ददा कहते हैं। अब पहला कायदा रा का ये है कि रा पर अगर ज़बर या पेश आ जाए तो रा को पुर पढ़ेंगे, और अगर ज़ेर आ जाए तो बारीक पढ़ेंगे। यानी रा पर अगर ज़बर हो तो रा ज़बर रा, पेश हो तो रा पेश रू, तो इस तरह से पुर पढ़ेंगे। और अगर रा पर ज़ेर आ जाए तो बारीक पढ़ेंगे, जैसे रा ज़ेर री री। और दूसरा कायदा ये है कि रा पर जज़म हो, यानी रा साकिना से पहले अगर ज़बर या पेश आ जाए तो रा की आवाज़ पुर होगी, और अगर रा साकिना से पहले ज़ेर आ जाए तो रा की आवाज़ बारीक होगी। ये दो रूल्स जो मोटे मोटे हमें याद रखना है, लेकिन डिटेल में हम इसको समझेंगे कि रा कहाँ पुर होगी और कहाँ बारीक होगी। आइए इसको डिटेल में भी समझने की कोशिश करते हैं। तो नाज़रीन, ये हमने जो एक चार्ट बनाया है, इसको आप चाहें तो इसको आप भी नोट कर लें, और इसी अंदाज से आपको प्रैक्टिस करनी है कि कहाँ रा पुर होगी और कहाँ बारीक होगी। तो सबसे पहले हम रा पुर कहाँ होगी, रा को पुर कब पढ़ेंगे, यानी मोटी आवाज़ में रा कहाँ पढ़ेंगे, उसको हम देख लें। तो जब रा पर ज़बर या पेश आ जाए, ज़बर या पेश हो, तो ऐसी सूरत में रा को पुर पढ़ेंगे। ये पहला कायदा हम मान सकते हैं। जैसे रऊफ़ुन रुबमा, जैसे यहाँ पे रा पर ज़बर है, यहाँ पे रा पे पेश है, तो दोनों सूरतों में रा को मोटी आवाज़ में पढ़ेंगे। रऊफ़ुन रुबमा, यहाँ हम देख सकते हैं ये है रऊफ़ुन रऊफ़ुन, और यहाँ रुबमा रुबमा। तो इस तरह से अगर रा पर ज़बर या पेश आ जाए तो रा को हम पुर पढ़ेंगे। दूसरा यह है कि रा पर अगर रा मुशद्ददा हो, यानी रा पर तशदीद हो, तो रा मुशद्ददा पर अगर ज़बर हो या पेश हो तो ऐसी सूरत में भी रा को पुर पढ़ेंगे। जैसे यहाँ देखिए अर्रहमान शर्रुल्लहुम शर्रुल्लहुम। तो इस तरह से अगर रा मुशद्ददा पर पेश हो या ज़बर हो तो दोनों सूरतों में रा पुर होगा। और तीसरा रूल यह है कि रा पर जज़म हो और उससे पहले अगर ज़बर या पेश आ जाए तो रा को पुर पढ़ेंगे। जैसे देखिए रा पर जज़म है और उससे पहले ज़बर है, रा पर जज़म है उससे पहले पेश है, तो यहाँ भी बरकुन बरकुन युरज़क़ून युरज़क़ून। तो इस तरह से रा को पुर पढ़ेंगे अगर रा मुशद्ददा रा साकिना से पहले ज़बर या पेश आ जाए। ये रा पर साकिन है तो रा साकिना, साकिन बहुत बड़ा मैंने लगा दिया है, बहरहाल ये रा साकिना है, तो रा साकिना से पहले ज़बर या पेश आ जाए तो रा को पुर पढ़ा जाएगा। जैसे यहाँ देखिए अरसलना, रा पर साकिन है अरसलना, और उससे पहले ज़बर है, रा पर साकिन है उससे पहले पेश है क़ुरआनुन क़ुरआनुन। यग़रुरका, रा पर साकिन है और उससे पहले पेश है यग़रुरका। तो रा साकिना से पहले ज़बर या पेश आ जाए, ऐसी सूरत में भी रा को पुर पढ़ेंगे। चौथा कायदा यह है कि रा साकिना से पहले अगर ज़ेर आ जाए और वो ज़ेर आर्ज़ी हो तो उस रा को भी पुर पढ़ेंगे। जैसे इरतबतुम, यानी ये ज़ेर जो है ये आर्ज़ी है, तो इस नाते से इसको इस रा को पुर पढ़ेंगे इरतबतुम। जैसे यहाँ देखिए इरजिई, यानी ये जो ज़ेर है वो ये आर्ज़ी है। कहीं कहीं इसको तुरजई भी पढ़ते हैं, अगर जैसे तुरजई इरजई, तो इससे पहले पेश भी आ जाता है, रा साकिना से पहले कहीं पेश भी आ सकता है, तो इसलिए ये ज़ेर आर्ज़ी है। इस ज़ेर अगर आर्ज़ी ज़ेर आ जा रहा है ये ज़ेर, तो इस रा साकिना को मोटी आवाज़ में पढ़ेंगे इरजई, इस तरह से पढ़ेंगे।
5واں قاعدہ یہ ہے کہ راہ ساکنہ سے پہلے زیر آ جائے اور وہ زیر دوسرے ورڈ میں ہو، اسی ورڈ میں نہ ہو تو اس را کو پر پڑھیں گے. جیسے امرتابو، امرتابو تو را ساکنہ ہے لیکن اس سے پہلے زیر تو ہے، لیکن یہ ام الگ ہے، ارتابو الگ ہے، ام الگ ہے، ارتابو الگ ہے. تو را ساکنہ سے پہلے زیر ہے لیکن اس ورڈ میں، ارتابو میں نہیں ہے، دوسرے کسی ورڈ میں ہے، تو اس ناطے سے اس را کو پر پڑھیں گے. کیوں یہاں دیکھیے رب الگ ہے اور ارجعون الگ ہے، تو چونکہ را ساکنہ سے پہلے زیر تو آ رہا ہے لیکن زیر دوسرے ورڈ پہ ہے، اس ارجعون پہ نہیں ہے، رب الگ ہو گیا، تو اس ناطے سے اس را کو پر پڑھیں گے رب ارجعون. را پر زبر ہے تو یہ بھی پر ہوگا اور یہ بھی پر ہوگا، رب ارجعون. امرتابو. چھٹا قاعدہ یہ ہے کہ را ساکنہ سے پہلے اگر زیر آ جائے لیکن را ساکن کے بعد حروف مستعلیہ ہوں، یعنی جو حروف بھر منہ آواز نکل کر کے یعنی موٹی آواز میں پڑھی جاتی ہوں، جیسے صاد، ضاد، قا، ظا، غین، ح، قاف، یہ سارے حروف ہیں جو موٹی آواز میں پڑھی جاتی ہوں، تو پھر اس را کو پر پڑھیں گے. ایک بار پھر سے دیکھیں، را ساکنہ سے پہلے اگر زیر آ جائے تو را ساکنہ سے پہلے اگر زیر ہوتا ہے تو را کو باریک پڑھتے ہیں، لیکن اگر را ساکنہ سے پہلے زیر ہو اور را ساکنہ کے بعد یعنی یہاں پہ کوئی ایسا حرف لگا ہو جو موٹی آواز میں پڑھی جاتی ہو، جیسے قاف لگا ہو یہاں پہ، تو جیسے صاد، ضاد، طا، ظا، غین، ح، قاف، اس میں سے کوئی بھی حرف اگر یہاں لگا ہوگا تو ہم اس را کو پر پڑھیں گے، باریک نہیں پڑھیں گے. جیسے یہاں دیکھیں قرطاسن، تو را پہ ساکن ہے لیکن اس کے بعد تا آ گیا، اور تا چونکہ موٹی آواز میں پڑھا جاتا ہے، منہ بھر کر کے نکلتا ہے، اس لیے اس را کو بھی پر پڑھیں گے، منہ بھر کر کے نکلے گا، موٹی آواز میں پڑھیں گے. قرطاس. مرصاد. صاد بھی منہ بھر کر کے نکلتا ہے، موٹی آواز میں نکلتا ہے، تو اس را کو بھی منہ بھر کر کے نکالیں گے، یعنی موٹی یا پر کر کے پڑھیں گے. مرصاد. جیسے یہاں دیکھیے فرقتن، فرقتن، مرصاد، مرصاد. چونکہ را ساکن سے پہلے زیر ہے لیکن را ساکن کے بعد قاف آ گیا جو حروف مستعلیہ میں سے ہے، اور یہ قاف موٹی آواز میں منہ بھر کر کے پڑھا جاتا ہے، اسی وجہ سے را کو بھی منہ بھر کر کے یعنی موٹی آواز میں یا پر کر کے پڑھیں گے. فرقتن، فرقتن، مرصادن، قرطاسن. 7واں قاعدہ یہ ہے کہ را ساکن سے پہلے اگر کسی حرف پر ساکن آ جائے اور اس سے پہلے زبر ہو تو اس را کو پر پڑھیں گے. را ساکن سے پہلے بھی کوئی حرف ساکن ہو اور اس سے پہلے زبر ہو تو اس کو پر پڑھیں گے. جیسے الابصار، را پر ساکن ہے لیکن الف پر کچھ بھی نہیں لگا ہوا ہے اور اس کے پہلے زبر ہے تو اس کو پر پڑھا جائے گا، الابصار. اور 8واں قاعدہ یہ ہے کہ را ساکن ہو، اس سے پہلے بھی ساکن ہو اور اس سے پہلے پیش ہو تو وہاں بھی را کو پر پڑھیں گے، یعنی را ساکن سے پہلے ساکن ہو اور اس سے پہلے پیش یا زبر ہو تو دونوں صورتوں میں را کو پر پڑھیں گے. جیسے الابصار، صاد پر زبر ہے اور یہاں پہ الناقور، قاف پر پیش ہے، الناقور. رؤوف، رؤوف، مستقر، مستقر. را مشددہ پر تنوین دو زبر یا دو پیش آ جائے تب بھی اس کو پر پڑھیں گے، مستقر، مستقر. تو ناظرین، را کو کہاں کہاں پر پڑھا جائے گا یہ ایک مختصر سا چارٹ میں نے آپ کے سامنے بنا دیا ہے. آپ اس کو چاہے نوٹ کر لیں یا اسکرین شاٹ لے لیں، اور اگلے سبق میں انشاءاللہ را باریک کیسے پڑھیں گے اس کی پریکٹس ہم کریں گے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کو سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.